जब कामरान ने किरण पर इल्जाम लगाया तो किरण भी चिल्ला उठी और गुस्से में किरण ने प्रोड्यूसर टीम को वीडियो सेंड कर दी। अब कामरान ने इमोशनल होकर सहर को झूठा साबित करने की कोशिश की। जब कामरान को लग रहा था कि उसका प्लान काम कर रहा है और वो इस बार भी सहर को डिच करके गुजर जाएगा और सहर को फिर से झूठा कर देगा, तभी किरण भी मैदान में आ गई और उसने कामरान को बेनकाब कर दिया। जी हाँ नाजरीन, मैं बात कर रही हूँ ड्रामा सीरियल केस नंबर 9 की, जिसकी आने वाली एपिसोड बहुत धमाकेदार होने वाली है, क्योंकि अब आने वाली एपिसोड में ना सिर्फ कामरान को किरण बेनकाब करके मैदान में आएगी और किरण पर इल्जाम लगते देखकर किरण का माँ बाप ही किरण को हिम्मत देता है कि तुम कामरान को बेनकाब कर दो, अब इसके साथ रहने का कोई फायदा नहीं है, अब इससे पीछा छुड़वा लो। इसके साथ साथ शहर से केस हारने के बाद कामरान की बहुत बुरी तरह से हार होने वाली है और कामरान फिर से अपने आप को बचाने के लिए शहर से माफी मांगेगा सबके सामने, ताकि वो फिर से ड्रामे करके बच जाए और सबसे अपना बदला ले ले। तो अब क्या कामरान कैसे फंसेगा और किरण को कामरान की कौन सी बात बुरी लगेगी जिसकी वजह से वो कामरान का खुद सामना करके उसे बेनकाब करेगी और फुटेज सबको दिखा देगी, और क्या कामरान इस बार भी सबूतों को जुटलाने में कामयाब हो जाएगा ताकि पुलिस से बच सके? क्या शहर कामरान को अंजाम तक पहुंचाने में कामयाब हो जाएगी? ये सब तफसील से जानने से पहले अगर अब तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें। तो अब जैसे कि कमीनों के सरदार इंस्पेक्टर शफीक ने कामरान को मशवरा दिया है कि तुम अपनी बीवी को भी शहर के साथ फंसा कर पतली गली से निकल लो, क्योंकि शफीक साहब को अपनी रेपुटेशन, अपनी नौकरी, अपनी इज्जत की फिक्र थी, क्योंकि वो जानता था अगर कामरान की सच्चाई सामने आएगी तो सबसे पहले इंस्पेक्टर शफीक ही फंसेगा, वो भी कामरान के साथ, कामरान के चमचों की लाइन। और दूसरा मकार वकील बुखारी साहब, जिसे समझ आ चुकी है कि अब कामरान फंसेगा ही फंसेगा और कामरान को ऑन कैमरा देखकर अब बुखारी साहब को कामरान पर और भी ज्यादा गुस्सा आएगा। अब वो पूरी तरह से कंफर्म हो चुका है कि अब कामरान तो फंसने वाला है, वो भी बहुत जल्द। तो कामरान पर पूरा भरोसा हो चुका है कि अब कामरान अपने अंजाम को जरूर पहुंचेगा और कामरान भी अंजाम के करीब है। अब बुखारी को भी अपनी रेपुटेशन की फिक्र लग चुकी है, वो अपने आप को बचाने की तरकीबें सोचने लगेगा और एसपी ज़ुहैब को भी शहर की दुख भरी कहानी पर काफी तरस आता है और कामरान झूठी कहानी सुना रहा है ये समझ आ जाती है। अब जैसे ही कामरान की वीडियो फुटेज चलेगी तो स्क्रीन पर तो एसपी ज़ुहैब भी कामरान को अरेस्ट करने के लिए पहुंच जाएगा। अब जैसे ही कामरान शहर के साथ ऑन कैमरा आएगा तो आते ही शहर पर चिल्लाने लग जाएगा और शहर पर इल्जामों की बारिश कर देगा। तो शहर भी बहुत हिम्मत से कामरान का सामना करेगी, ना सिर्फ सामना करेगी बल्कि उसका मुकाबला करेगी, उसके झूठों को बेनकाब भी करेगी। तो कामरान इसे झुटलाने की खूब कोशिश करेगा तो शहर यहाँ किरण का नाम इस्तेमाल करेगी। कामरान तो पहले ही हर किसी पर इल्जाम लगा रहा था किरण के मौकफ की वजह से, तो वो ऑन कैमरा आया भी इसीलिए था क्योंकि किरण ने उसके खिलाफ मौकफ पेश कर दिया था। अब किरण के नाम पर कामरान और भी ज्यादा चिढ़ जाएगा और किरण पर भी इल्जाम लगाने लग जाएगा। तो किरण का पहले तो कामरान की इमोशनल स्टोरी पर दिल नरम हो पड़ जाएगा, फिर जब वो इल्जाम लगाएगा तो किरण के माँ बाप को कामरान की बात बुरी लगेगी, जहां वो लोग ही अब किरण को पुश करेंगे कि तुम कामरान को बेनकाब कर दो। अब जैसे ही कामरान शहर पर चिल्लाएगा तो शाहजेब भी कहेगा आप अपना लहजा धीमा रखिए, तमीज से बात करे। तो शहर भी कहेगी कि आवाज ऊंची करने से झूठ सच नहीं बन जाता और सच खामोश रहकर भी चीख रहा होता है। झूठे इंसान जैसे मेरा सच चीख रहा है, तुम अपनी आवाज से मेरे सच को दबाने की कोशिश कर रहे हो, मगर अफसोस सच सबके सामने आकर ही रहेगा, देख लेना। जहां कामरान कहेगा तुम बहुत बड़ी झूठी और फराड औरत हो शहर, तुम इस तरह मुझ पर इल्जाम लगाओगी तो तुम सच्ची साबित नहीं हो जाओगी। जहां शहर कहेगी तुम ये बात रोहित और किरण को जाकर बोलो, वो तुम्हें बताएंगे कि कौन फराडिया और झूठा है
اور کون سچا ہے؟ جہاں کامران کہے گا ان کو کیا کہوں، کس کا نام لے رہی ہو تم، وہ تو خود مجھے برباد کرنے میں تمہارے ساتھ مل گئے ہیں، تم نے آ کر مجھ سے میرا 15 سال پرانا دوست چھین لیا، اسے چھوڑو، میں تو وہ بدقسمت ہوں جس کی اپنی بیوی، میری پیاری بیٹی کی ماں، میری بہترین دوست، میری زندگی، میری محبت تم لوگوں کے ساتھ مل گئی، مجھے برباد کرنے کے لیے تم لوگوں کی باتوں میں آ گئی، صرف اور صرف پیسوں کے لیے۔ اگر کرن تمہیں زیادہ پیسے چاہیے تھے تو تم مجھ سے کہہ دیتی، میں اپنا سب کچھ تمہارے نام کر دیتا کرن، اس طرح سے تمہیں ان کے ساتھ مل کر مجھے برباد کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ اور ایک بات بتاؤ، تم لوگوں کے لیے پیسہ ہی سب کچھ ہے، انسانیت کی کوئی قیمت نہیں ہے۔ جہاں یہ کامران کی ایسی باتیں سن کر کرن کا باپ بھی کافی زیادہ پریشان ہو جائے گا اور کرن کی ماں کہے گی یہ کیا کہہ رہا ہے داماد صاحب؟ جہاں کرن کا باپ کہے گا کہ ہمارے داماد کی سچائی سامنے آ رہی ہے بیگم، جہاں کرن کی ماں کہے گی مجھے لگتا ہے کرن سچ کہہ رہی تھی، کامران پر الزام نہیں لگا بلکہ وہ سچی تھی اور حق پر تھی۔ اب مجھے بھی لگتا ہے کہ کرن کو سامنے آ جانا چاہیے، جو باتیں وہ ہم سے اور سب سے چھپا رہی ہے وہ باتیں سب کے سامنے، اگر کامران کرن کے لیے اس طرح بول سکتا ہے تو کرن بھی سب کے سامنے کامران کو بے نقاب کر دے۔ کرن کا ماں اور باپ کرن کے پاس جائیں گے اور کرن کو بولیں گے کہ بیٹا اب ہمیں لگتا ہے کہ کامران مزید تمہارے ساتھ نہیں چل سکتا، نہ ہی تمہارا اب اس کے ساتھ رہنا بنتا ہے اور نہ ہی تم اب اس کے ساتھ مزید گزارا کر سکو گی۔ اب ہمیں بھی لگتا ہے کہ کامران نے تمہارے خلاف اس طرح سے الزام لگائے ہیں اور وہ بھی آن کیمرہ پوری دنیا کے سامنے۔ اب ہم بھی چاہتے ہیں جو تم باتیں سب سے چھپا رہی ہو کامران کی، وہ باتیں تم بھی آن کیمرہ سب کے سامنے بتاؤ تاکہ اسے بھی احساس ہو کہ اس نے کیا غلطی کی۔ اب کرن بھی کہے گی کہ میرے پاس بہت سے ایسے ثبوت ہیں جس کی وجہ سے میں کامران کو جھوٹا ثابت کر سکتی ہوں، مگر میں نہیں چاہتی تھی کہ کل کو میری بیٹی کو یہ احساس ہو کہ اس کی ماں نے اس کے باپ کی سچائی ساری دنیا کو بتا دی۔ اب جہاں کرن کا ماں باپ کہے گا کہ ہم چاہتے ہیں کہ تمہاری عزت پر کوئی حرف نہ آئے، اگر کامران اس طرح سے بولتا رہا تو تمہاری عزت بھی داؤ پر لگ جائے گی، اب تمہیں بھی سامنے آنا ہوگا۔ جہاں کرن بھی وہ فوٹیج پروڈیوسر ٹیم کو سینڈ بھی کر دے گی اور خود بھی شاہ زیب کے شو میں آنے کے لیے گھر سے نکل جائے گی، جہاں شاہ زیب کی پروڈیوسر ٹیم بھی بینش اور منیشا بھی ساتھ مل کر وہ کامران کی مکاری دیکھ رہے ہوں گے۔ جب کرن وہ فوٹیج سینڈ کرے گی تو وہ پروڈیوسر بھی آگے ہو کر بتائے گی کہ کرن کے نمبر سے ایک ویڈیو آئی ہے، جہاں منیشا اور بینش کہیں گے کہ دکھاؤ، جہاں منیشا دیکھتے ہی کہہ دے گی کہ یہ فوٹیج تو اسی رات کی ہے جب سحر کا ریپ ہوا تھا، سحر کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی، وہ یہ تو کامران کے گھر کی فوٹیج ہے اور کرن کے پاس تھی، کامران نے تو کہا تھا کہ ہمارے گھر میں کیمرے نہیں ہیں۔ جہاں شاہ زیب کی پروڈیوسر بھی کہے گی کہ اب ہمیں بریک لینی چاہیے اور یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے جو ہمیں شاہ زیب کو دے دینی چاہیے اور شاہ زیب کو بھی آن کیمرہ چلانی چاہیے، کیونکہ کامران کی مکاری دیکھ کر اب ہمیں لگتا ہے کہ کامران کی سچائی پوری دنیا کے سامنے آنی چاہیے اور پوری دنیا بھی دیکھے کہ کامران نے کیا کیا۔ جہاں یہاں پر بینش اور منیشا کے کہنے پر پھر بریک آ جائے گی اور شاہ زیب کے سامنے وہ فوٹیج چلی جائے گی۔ جیسے ہی شاہ زیب وہ فوٹیج دیکھے گا اور کہے گا کہ اب کامران کو بے قابو کرنا ضروری ہو گیا، جیسے ہی وہ فوٹیج پھر شاہ زیب چلائے گا اور کہے گا مسٹر کامران آپ کے لیے ایک بہت ضروری چیز ہے اور آپ بھی پلیز دیکھیں۔ جہاں کامران کی نظر جب اس فوٹیج پر پڑے گی تو کامران کو کرن پر بہت زیادہ غصہ آئے گا اور وہ بہت زیادہ افسوس کرے گا۔ اب کامران کو سمجھ نہیں آ رہا کہ یہ فوٹیج شاہ زیب تک کیسے پہنچی، یہ بات اسے پتا تھی کہ کرن کے پاس فوٹیج تھی اور وہ اسے ختم کر چکا ہے، اب اسے سمجھ نہیں آ رہا کہ یہ فوٹیج شاہ زیب تک کیسے پہنچی۔ جیسے ہی یہ فوٹیج چلے گی اور ساری دنیا کے سامنے کامران کی سچائی آئے گی تو کامران بھی وہاں سے غائب ہو جائے گا، ویڈیو کال بند کر دے گا اور گھر سے بھاگنے کی تیاری کرنے لگے گا۔ اب ایس پی زہیب کو بھی سمجھ آ گیا ہے کہ کامران جھوٹا مکار ہے، اب وہ اسے اریسٹ کرنے کے لیے اس کے گھر کی طرف جائیں گے۔ جہاں کامران بھاگنے کے لیے نکلنے لگے گا تو پولیس کی نفری جائے گی اور کامران کو اریسٹ کر لے گی۔ اب شاہ زیب کی ٹیم اور شاہ زیب کیمرہ لے کر اب کامران کے گھر پر پہنچ جائیں گے اور کامران جب باہر نکلے گا تو پولیس والے کامران کو اریسٹ کر لیں گے اور کامران کی نظر جب سحر اور میڈیا پر پڑے گی تو وہ پھر سے مکاری دکھاتے ہوئے سحر سے معافی مانگے گا اور کہے گا کہ سحر پلیز مجھے معاف کر دو، مجھ سے غلطی ہو گئی،
तुम जो भी सजा दो कि मुझे मंजूर है, मगर मुझे पुलिस से बचा लो, मुझे माफ कर दो। जहां सहर कहेगी तुमने जो गुनाह किया इसकी माफी तो बिल्कुल भी नहीं है, तुम्हें अपने गुनाह की सजा भुगतनी ही होगी और तुम वो भुगतोगे। जहां एसपी को कहेगी आप प्लीज इसे ले जाएं और जेल में बंद करवा दे। जहां सहर कहेगी कि इसका फैसला तो अब जज ही करेंगे, वो भी कोर्ट में। जहां कामरान चलाते हुए पुलिस की गाड़ी में फिर जेल में शिफ्ट हो जाएगा और कामरान के चमचे बुखारी साहब मुल्क से बाहर जाने की तैयारी में लग जाएंगे और शफीक भी पतली गली से निकल लेगा। यहाँ पर आप लोगों को क्या लगता है कामरान का अंजाम कैसा होना चाहिए? आप लोगों के जहनों में क्या बात है और क्या इस ड्रामे का अब एंड हो जाना चाहिए? बहुत ज्यादा लंबा ही हो रहा है। अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट में जरूर करें। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें।